बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम की यजीद पलीद से गुफ्तगू। यजीद ने इमाम ज़ैनुल आबदीन से कहा कि आप क्या चाहते हैं? तो इमाम ज़ैनुल आबदीन ने फरमाया कि हमारे 4 मुतालबे हैं। अव्वल ये कि मेरे वालिद के कातिल को मेरे हवाले कर दो। दुअम ये कि शहदाए कराम के सरों को मुझे दे दो ताकि मैं उन्हें ले जाकर उनके जिस्मों के साथ दफन कर दूं। सुवम ये कि आज जुमे का दिन है, मैं चाहता हूँ कि मिंबर पर चढ़कर खुतबा पढ़ूं। चाहरुम ये कि हमारे लुटे हुए काफिले को मदीना पहुंचा दे। यजीद ने कहा कि कातिल का मुतालबा दरगुजर कीजिए, आपके बाकी मुतालबात मंजूर हैं। जिस वक्त यजीद जामे मस्जिद में पहुंचा तो देखा कि शाम के तमाम उमरा व रूसा मौजूद हैं। यजीद सोचने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि इमाम ज़ैनुल आबदीन के खुतबा देने से कोई काम मेरा बिगड़ जाए। यजीद ने फौरन एक शामी खतीब को हुक्म दिया कि वो फौरन मिंबर पर चढ़कर खुतबा दे। शामी खतीब ने मिंबर पर चढ़कर आले अबू सुफियान की तारीफ और आले अबू तालिब अलैहिस्सलाम की बुराइयां बयान करना शुरू कर दी। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन बर्दाश्त न कर सके और फौरन आप खड़े हो गए और आगे बढ़कर फरमाया, ऐ शामी, तू झूठा और फितना परवर खतीब है। एक फासी को फाजिर के लिए तू अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है और अपने को अज़ाब इलाही का मुस्तहिक ठहराता है। आपने यजीद को ललकारा और कहा, तुम वादा खिलाफी क्यों करते हो? मुझे खुतबा पढ़ने का मौका क्यों नहीं देते? तमाम हाज़रीन मस्जिद खड़े हो गए और कहा कि हम आज इन्हीं का खुतबा सुनना चाहते हैं जिनकी फसाहत व बलागत का अरब व अजम में डंका बज रहा है। मजबूर होकर यजीद ने आपको खुतबा पढ़ने की इजाज़त दे दी। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम जामा मस्जिद के मिंबर पर तशरीफ़ लाए। अल्लामा अबू इसहाक असफर रईनी अपनी किताब नूरुल ऐन में यूं रकम तराज है, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन का खुतबा। हमद व नात के बाद फरमाते हैं कि ऐ लोगों, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि बचो दुनिया और इसके फरेब कारियों से, क्योंकि ये वो जगह है जो जवाल पजीर है। इसके लिए बका नहीं, इसने गुज़िश्ता कौमों को फना कर दिया। हालांकि इनके माल तुमसे ज़्यादा थे, इनकी उम्रें तुमसे कहीं लंबी थीं, इनके जिस्मों को मिट्टी ने खा लिया और उनके हालात पहले की तरह नहीं रहे। तो अब तुम इनके बाद दुनिया से किस बेहतरी की उम्मीद रखते हो? अफसोस, खबरदार, होशियार हो जाओ। इस दुनिया से लिपटे रहना और इसमें मशगूल हो जाना बेफायदा है। लिहाजा अपनी गुज़िश्ता और आइंदा की ज़िंदगी पर गौर करो और नफसानी ख्वाहिशात से फारिग होने और उम्र की मुद्दत ख़त्म होने से पहले इस दुनिया में नेक काम करो, जिसका अच्छा सिला आइंदा तुम्हें मिलेगा, क्योंकि इन ऊंचे ऊंचे महलों से बहुत जल्द कब्रों की तरफ बुलाए जाओगे और अच्छे बुरे कामों के बारे में तुमसे हिसाब लिया जाएगा। खुदा की कसम, कितने ताजिरों की हसरतें पूरी हुई और कितने जाबिर हैं जो हलाकत के गढ़ों में जा गिरे, जहां उनकी निदामत ने उन्हें कोई भी फायदा ना दिया और न जालिम को इसकी फरियाद ने। इसी का सिला उन्होंने पाया जो कुछ दुनिया में उन्होंने किया था। ऐ लोगों, जो मुझे पहचानते हैं और जो नहीं पहचानते, मैं उसे अपना तारुफ कराता हूँ। मेरा नाम अली है और मैं हुसैन इब्ने अली का बेटा हूँ और सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का लखते जिगर हूँ। मैं खतीजतुल कुबरा का फर्जंद हूँ और मैं मक्का मुकर्रमा और सफ़ा व मरवा व मीना का बच्चा हूँ। मैं इस ज़ात कुदसी सिफत का बेटा हूँ जिस पर मलाइका आसमान से सलातुस्सलाम पढ़ते हैं। मैं उसका बेटा हूँ जिसके मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, फ़तदल्ला फ़काना काबा कौसैना व अदना। मैं उसका बेटा हूँ जो शिफात कुबरा का मालिक है। मैं उसका बेटा हूँ जो क़यामत में साक़िए हौज़े कौसर है और रोज़े क़यामत के दिन साहिब इल्म है। मैं साहिब दलाइल और मौजिज़ात का बेटा हूँ। मैं उसका बेटा हूँ जो करामतों का मालिक और साहिब कुरान है। मैं बेटा हूँ उस सरदार का जो क़यामत के दिन मकाम महमूद पर फायज़ होंगे। मैं साहिब शिफा व अता का बेटा हूँ जिसे दरख्शिंदा ताज पहनाया गया। मैं बेटा हूँ साहिब बुराक का। मैं बेटा हूँ सिफात व हुक्म इस्माइली रखने वाले का। मैं बेटा हूँ साहिब तावील का। मैं बेटा हूँ साहिब सुदूर व दुरूद का। मैं बेटा हूँ आबिद उज़ ज़ाहिद का।
بیٹا ہوں میں وعدہ وفا کرنے والے کا، بیٹا ہوں میں خدائے مالک و معبود کے رسول برحق کا، بیٹا ہوں میں ابراروں کے سردار کا، میں اس کا بیٹا ہوں جس پر سورہ بقرہ نازل کی گئی، میں اس کا بیٹا ہوں جس کے لیے بہشتوں کے دروازے کھولے جائیں گے، میں اس کا بیٹا ہوں جس کے لیے جنت رضوان مخصوص ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے پیاسے اپنی جان دی ہے، میں بانی کربلا کا بیٹا ہوں، میں اس کا بیٹا ہوں جس کا امامہ اور چادر چھین لی گئی ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جس پر آسمان کے فرشتے روئے۔ اے لوگو، خدا نے اچھی آزمائش کے ساتھ ہمارا امتحان لیا، ہمیں علم و ہدایت عنایت فرمائی اور ہمیں جملہ عالمین پر بزرگی عطا فرمائی، اور ہمیں وہ دیا جو اہل عالمین میں سے کسی کو نہ دیا، اور ہمیں 5 چیزوں کے ساتھ مخصوص فرمایا جو مخلوق میں سے کسی میں نہیں پائی جاتی، یعنی علم، شجاعت، سخاوت، محبت خدا، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہمیں وہ عطا فرمایا جو مخلوق میں سے کسی کو نہیں عطا کیا گیا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خطبے کا یہ اثر ہوا کہ لوگ چیخ مار کر رونے لگے، اور اس قدر ہیجان بڑھا کہ یزید نے گھبرا کر مؤذن کو اذان دینے کا حکم دیا۔ مؤذن نے اذان دینی شروع کر دی۔ جب مؤذن نے اللہ اکبر کہا تو امام نے جواب میں فرمایا، بے شک اللہ سب سے بڑا ہے۔ پھر مؤذن نے کہا، اشہد لا الہ الا اللہ، اور جب مؤذن نے کہا، اشہد ان محمد رسول اللہ، تو حضرت امام زین العابدین نے فرمایا، تجھے قسم ہے خداوند قدوس کی، ذرا چپ ہو جا۔ مؤذن خاموش ہو گیا تو آپ نے یزید سے فرمایا، اے یزید، سچ کہہ، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نانا ہے یا تیرے؟ اگر تو کہے کہ میرے ہیں تو تو نے سچ کہا، اور اگر تو کہے کہ تیرے ہیں تو تو جھوٹا ہے۔ تو یزید نے کہا، بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نانا ہیں۔ تو امام زین العابدین نے فرمایا، کیوں قتل کیا ان کے کنبے کو، اور کیوں گالیاں دی ان کے حرم محترم کو؟ یزید یہ سن کر خاموش ہو گیا۔ اہل مسجد چیخے مار مار کر رونے لگے۔ عالم یہ ہو گیا کہ یزید کو اپنی جان کے خطرے پڑ گئے۔ یزید گھبرا گیا اور اپنے گھر میں چلا گیا۔ بالآخر یزید نے سید سجاد سے کہا کہ آپ کو رہا کیا جاتا ہے، چاہے تو یہیں رہیں، چاہے تو مدینے چلے جائیں۔ ہاں، آپ کے بابا حسین کے خون کا میں خوب بہا دینا چاہتا ہوں، آپ اسے قبول کریں۔ آپ نے یہ بات اپنی پھپھی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا سے عرض کی کہ پھپھی جان، یزید بابا کا خوب بہا دے رہا ہے، کہتا ہے اپنے بابا کا خوب بہا لے لو۔ حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو جلال آ گیا۔ آپ نے فرمایا کہ اس کی یہ جرت، بیٹا سجاد، اس سے کہہ دو کہ وہ کس کس کا خوب بہا دے گا، اصغر کا یا اکبر کا، قاسم کا یا اون محمد کا، عباس کا یا میرے بھیا حسین کا۔ بیٹا سجاد، اس سے کہہ دو کہ وہ اب خوب بہا میدان محشر میں دے گا، جب میرے بابا علی علیہ السلام اور میری ماں سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا اور میرے نانا جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں گے۔ آپ نے فرمایا، مجھے مدینے جانے دے۔ اہل مدینہ کا یہ نورانی قافلہ قید خانے سے باہر نکلا اور نعمان بن بشیر کی سربراہی میں 1000 سواروں کے ساتھ مدینہ روانہ کر دیا گیا۔ بس پھر کیا تھا، ایک قیامت تھی جو گزر گئی۔ جب اہل حرم قید سے آزاد ہوئے، جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی بات پر یزید نے شہیدوں کے سروں کو اہل حرم کے حوالے کر دیا۔ جس شہید کا سر آتا تھا اور جس بی بی سے اس کا قریبی رشتہ ہوتا تھا، وہ بڑھ کر اسے لے لیتی تھی۔ جناب قاسم کا سر آیا تو ام فروا نے لے لیا۔ علی اکبر کا سر آیا تو جناب لیلا بڑھی۔ جناب علی اصغر کا سر آیا تو جناب رباب بڑھی، اور جب حضرت عباس کا سر آیا تو زوجہ عباس موجود تھی مگر آگے نہ بڑھی۔ جناب ام کلثوم نے آگے بڑھ کر اپنی آغوش میں لے لیا اور فرمایا، بھیا عباس، آپ میری طرف سے یوم عاشورہ فدیہ بن کر گئے تھے، آپ میری گود میں آئیے۔ تمام بیویاں رونے لگیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر انور کو چھوڑ کر باقی شہدائے کرام کے سروں کو دمشق میں دفن کر دیا گیا، جو آج بھی دمشق کی تاریخی قبرستان باب صغیر میں مین سڑک کے پورب طرف مرجع عالم بنا ہوا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔